गरजते बरसते बादलों में झूमता सावन, सुरमई घटाएं, गुनगुनाता गगन। शहर में मौसम और मानसून की बारिश ने हर गली कूचा भिगो दिया। जेल रोड, फिरोजपुर रोड, गुलबर्ग और मौसम में मुस्लिम टाउन में बादल जमकर बरसे। नशेबी इलाकों में पानी जमा, मुतादिद सड़कों पर ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। महकमा मौसमियात की आइंदा 24 घंटे तक वक्फे वक्फे से बादल बरसने की पेशगोई। शहर में मूसलाधार बारिश ने जल थल एक कर दिया। मुख्तलिफ इलाकों में सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगी। तमनाबाद, बंद रोड और एकेडमी रोड समेत मुतादिद सड़कों पर पानी जमा। शहरियों को गुजरने में मुश्किलात का सामना। पहले गरजे और फिर जमकर बरसे। शहर में बारिश के बाद नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। सबसे ज्यादा बारिश अल्लामा इकबाल टाउन में 43 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। नेश्ता टाउन में 33, तमनाबाद में 26, गुलबर्ग में 22 और ताजपुरा में 12 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। वासा ने शहर में वक्फे वक्फे से बादल बरसने के आदाद शुमार जारी कर दिए। पंजाब में बुजुर्ग शहरियों की फलाह बहबूद के लिए कानून तैयार। 70 साल या फिर जायद उम्र वाले शहरी सीनियर सिटीजन कहलाएंगे। वतन के मुताबिक बुजुर्ग शहरियों के लिए खुसूसी फंड्स कायम होगा। बेसहारा, लावारिस, मजदूर या फिर बगैर आमदन बुजुर्गों को माली इमदाद दी जाएगी। हुकूमत बुजुर्ग शहरियों के लिए ओल्ड होम्स, मुफ्त इलाज और कानूनी मदद भी फराहम करेगी। वज़ीर आला मरियम नवाज का तालीमी मैदान के लिए बड़ा ऐलान। जीसी यूनिवर्सिटी, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी को मॉडल तालीमी इदारे बनाने का फैसला। यूनिवर्सिटीज में मयार तालीम बुलंद करने के लिए KPI सिस्टम नाफिज होगा। मरियम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास में अहम फैसले। अंडर परफॉर्मिंग कॉलेजेस से मुतालिक रिपोर्ट भी तलब कर ली। पंजाब की बेटियों का एजाज, मैट्रिक में नुमाया कामयाबियां। वज़ीर आला मरियम नवाज की मैट्रिक इम्तिहानात के पोजीशन होल्डर्स को मुबारकबाद। हरम फातिमा और हारून हामिद ने पहली पोजीशन हासिल की। फैसलाबाद के मोइज कमर और साहिवाल के फैजान फरीद असरार ने दूसरी पोजीशन हासिल की। तालिबात की शानदार कारकर्दगी पर वज़ीर आला ने खुशी का इजहार किया। परसेंटेज जो है, गर्ल्स आर एट 81% एंड बॉयज आर एट 74%। बच्चियां घरों में मेहनत करती थी, पढ़ती थी और बच्चे बाहर कोशिश होती थी उनकी कि किस तरह मैं यहाँ सेटिंग बनाऊं सेंटर में और मैं निकल जाऊं, तो अब वो सब फंस गए। जब चीटिंग माफिया को कंटेन किया चेयरमैन टास्क फोर्स ने, मैडम चीफ मिनिस्टर ने, अब नंबर कहाँ से लगे। एंड आई वांट टू कांग्रेचुलेट द पेरेंट्स। वालिदा ने जिस तरह मेहनत की, मैं एग्जाम सेंटर्स विजिट करता था, आप यकीन करें हंड्रेड्स की तादाद में बाहर बैठे कुरान पढ़ते। पोजीशन हासिल करने वाले तलबा, उनके असातिज़ा मुबारकबाद के हकदार हैं। सूबाई वज़ीर राना सिकंदर हयात ने सरकारी स्कूलों के मयार तालीम को बेहतर करार दे दिया। कहा कि लड़कियों ने साइंस के मज़ामीन में अच्छे नंबर्स लिए। तालीम के शोबे में मज़ीद बेहतरी के लिए इक़दाम कर रहे हैं। पब्लिक प्राइवेट इश्तराक के तालीम के शोबे में इनकलाब लाएगा। इंतजार की घड़ियां खत्म। लाहौर बोर्ड ने मैट्रिक के सालाना नताइज का ऐलान कर दिया। 2,54,000 उम्मीदवारों ने शिरकत की। 1,65,912 तलबा कामयाब, 88,100 उम्मीदवार फेल हो गए। कामयाबी का तनासुब 65.32% रहा। वाइस चांसलर पंजाब यूनिवर्सिटी का बड़ा इक़दाम। पंजाब यूनिवर्सिटी में तालिबात की तादाद के पेश नज़र 2 बॉयज़ हॉस्टल गर्ल्स को हॉस्टल्स में तब्दील। बॉयज़ और गर्ल्स हॉस्टल्स की तादाद बराबर हो गई। पंजाब यूनिवर्सिटी में 56% तालिबात और 46% तलबा ज़ेरे तालीम हैं। बानी PTI को जेल में सहूलियात न मिलने का बयान सरासर झूठ है। सूबाई वज़ीर इत्तलात अस्मा बुखारी ने कहा कि दूसरों के AC उतारने वाला आज सहूलियात न मिलने के प्रोपेगेंडे कर रहा है। बानी को B क्लास की जो सहूलियात मिल रही हैं वो बाकी B क्लास के कैदियों को मुयस्सर नहीं। साबिक गवर्नर पंजाब मियां अजहर के इसाले सवाब के लिए कुलखानी का एहतमाम। साबिक वज़ीर आला और सदर PTI चौधरी परवेज इलाही, अमीर जमात इस्लामी हाफिज निम और बैरिस्टर एतजाज अहसन, लीग की रहनुमा ख्वाजा साद रफीक और साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार समेत सियासी, समाजी और मजहबी शख्सियात समेत PTI के कारकुनों की बड़ी तादाद शरीक हुई।
سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب بھی میاں اظہر مرحوم کی رہائش گاہ پر پہنچی۔ مریم اورنگزیب نے اہل خانہ سے میاں اظہر کے انتقال پر اظہار تعزیت کیا۔ صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر شوکت بٹ کا سروسز اسپتال کا دورہ۔ محکمہ سوشل ویلفیئر کے تحت قائم کردہ میڈیکل سوشل سرونٹ سروسز کا جائزہ لیا۔ سہیل شوکت بٹ کا سروسز یونٹ کو بلڈنگ کوڈ کے مطابق بنانے کا حکم۔ ویٹنگ ایریا، واش رومز اور پینے کے پانی کی فراہمی کو یقینی بنانے کی ہدایت۔ ریسکیو ایمرجنسی میڈیکل ٹیکنیشینز کی انٹرنشپ کے لیے پیش رفت۔ سیکٹری ریسکیو نے پی اینڈ ڈی کو تجاویز ارسال کر دیں۔ چیئرمین پی اینڈ ڈی پنجاب اجلاس میں حتمی منظوری کا فیصلہ کریں گے۔ انٹرنشپ پروگرام کے ذریعے نوجوان پیرامیڈکس کو تربیت فراہم کی جائے گی۔ پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کے پراپرٹی سرٹیفکیٹ کے اجرا کا منصوبہ۔ پنجاب حکومت کا رواں مالی سال میں منصوبہ شروع کرنے کا فیصلہ۔ پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی مالکان کو پراپرٹی سرٹیفکیٹ کا اجرا کرے گی۔ پنجاب میں پہلی بار پراپرٹی سرٹیفکیٹ کا اجرا ہوگا۔ لیسکو کا اوور بلنگ اور بجلی چوری کی روک تھام کے لیے نیا منصوبہ۔ 3 فیز کے بعد سنگل فیز میٹرز کی جگہ AMI میٹرز لگائے جائیں گے۔ ذرائع کے مطابق ابتدائی طور پر 4700 زائد میٹرز خریدے جائیں گے۔ 2029 تک تمام میٹرز AMI میٹرز میں تبدیل ہو جائیں گے۔ ٹولنٹن مارکیٹ کی تعمیر و بحالی پر 25 کروڑ روپے خرچ ہوئے۔ 9 تعمیر شدہ مارکیٹ کی 1 ماہ کے بعد ہی ٹائلیں ٹوٹنے لگ گئیں۔ فرش پر لگی ٹف ٹائل بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار۔ مین ہال پر لگے ڈھکن بھی غائب ہو گئے۔ دکانداروں کے مطابق مارکیٹ کی تعمیر پر ناقص کوالٹی کا میٹیریل استعمال کیا گیا۔ کولڈ سٹور کی آڑ میں انسانی صحت پر بڑا وار۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کا گرینڈ آپریشن۔ وزیر اعلیٰ کے معاون خصوصی سلمہ بٹ کا ٹیم کے ہمراہ چھاپا۔ 80,000 کلو ایکسپائر گوشت تلف کرا دیا۔ مقدمہ درج، ملزم گرفتار۔ سلمہ بٹ کا کہنا تھا کہ غذائی دہشت گردوں کے لیے قانون حرکت میں آئے گا۔ بلدیہ عظمیٰ میں عجب کرپشن کی غضب کہانی بے نقاب۔ درخواست دی، نہ ہی انٹرویو، میرٹ لسٹ میں نام بھی نہیں، پھر بھی نوکری مل گئی۔ ملازمت کے لیے طے شدہ عمر کی حد بھی نظر انداز۔ 2 افراد زائد العمری کے باوجود بھرتی ہو گئے۔ 2 ملازمین کو ڈومیسائل کی شرط کے بغیر نوکری دی گئی۔ 9 افراد کو اوپن میرٹ سے ہٹ کر نوکری دینے کا بھی انکشاف۔ شہر میں کوڑا کرکٹ کو آگ لگانے والوں کے خلاف سخت کارروائی کا فیصلہ۔ ڈی سی لاہور سید موسیٰ رضا کا شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ۔ صفائی کے نظام میں بہتری کے لیے انتظامات کا جائزہ لیا۔ سید موسیٰ رضا کی بینرز، پوسٹرز اور تجاوزات کا فوری خاتمہ کرنے کی ہدایت۔ کہا کہ سیوریج اور نکاسی آپ کے مسائل فوری حل کیے جائیں۔ پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی کا احسن اقدام۔ نجی کیمروں کو اپنی سیکیورٹی سسٹم سے منسلک کرنے کا آغاز۔ دفاتر، دکانوں، پیٹرول پمپس اور کاروباری مراکز کے کیمرے اب سیف سٹی نیٹ ورک کا حصہ بن سکیں گے۔ رجسٹریشن کے لیے سیف سٹی کی ویب سائٹ پر درخواست دی جا سکتی ہے۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن ذیشان رضا کی زیر صدارت تبدیلی تفتیش بورڈ کا انعقاد۔ قتل، اقدام قتل اور اغوا سمیت 10 مقدمات زیر بحث آئے۔ ذیشان رضا نے چند مقدمات میں ناقص تفتیش پر تفتیشی افسران کی سرزنش کی اور شو کاز جاری کیے۔